बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ में इफ्तार का आदमी कोई माने या ना माने मगर गल बद गई, बात बढ़ गई है। फौज शदीद गुस्से में है और 9 मई के वाकयात के बाद अब फौज एक बाकायदा रिएक्शनरी मूड में नजर आती है। 9 मई को जब इमरान खान साहब गिरफ्तार हुए उसके बाद पाकिस्तान में जो कुछ हुआ उसका मंसूबा किसने बनाया था, उसमें कौन कौन लोग इन्वॉल्व थे, किन लोगों ने पाकिस्तान के की तबाही की साजिश की, उन सब के खिलाफ कार्रवाई होगी। तो कहने वाले कहते हैं कि चिराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। मैंने आपको पिछले 2 व्लॉग्स में बताया कि इमरान खान साहब को रिहाई दी गई है लेकिन माफी नहीं दी गई। माफी इस बात की नहीं है कि अगर वो इसमें इन्वॉल्व हुए तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। रिहा इसलिए किया गया था कि वो अपने कारकुनों को, अपने वोटर सपोर्टर को या उन लोगों को जिन लोगों को उन्होंने ये प्लान दिया था कि उनकी गिरफ्तारी पर रिएक्शन दे, उनको जाकर कंट्रोल करें। तो वही हुआ, फौज का मंसूबा कामयाब रहा, हाँ सबको रिहाई मिली और सब कुछ थम गया। तो इसका मतलब ये है कि खान ने खुद को पाकिस्तान से मशरूत कर लिया है, यानी अगर खान है तो पाकिस्तान है और अगर खान नहीं तो पाकिस्तान भी नहीं। तो खुदा न खास्ता इस किस्म की सूरत हाल पैदा करने वाले पाकिस्तान के दोस्त तो नहीं हो सकते, वो दुश्मन हो सकते हैं। पाकिस्तान हमारी प्रायोरिटी है, पाकिस्तान सबसे पहले है, लेकिन जो लोग अपने मफादात, अपनी जातियात को प्रायोरिटी देते हैं और पाकिस्तान को पीछे रखते हैं, तो इसका मतलब ये कि वो मुहिब्बुल वतन तो नहीं है, उनकी हुब्बुल वतनी पे डाउट किया जा सकता है। तो फौज सख्त गुस्से में है, हुकूमत भी गुस्से में है। प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा है कि 72 घंटे में पकड़ेंगे और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने भी कोर हेडक्वार्टर पेशावर का दौरा करते हुए कहा है 9 मई यौम स्याह की कार्रवाई के तमाम मनसूबा साजों, मुश्तिल अफराद, उस पर उन्हें उकसाने वाले और अमल करने वालों को इंसाफ के कटहरे में लाएंगे। पाक फौज अपनी तरसीबात को जलाने वाले की मजीद कोई कोशिश बर्दाश्त नहीं करेगी। जनरल आसिम मुनीर ने इंफॉर्मेशन वारफेयर और गलत फहमी पैदा करने की कोशिशों के बारे में भी बताया और कहा कि दुश्मन अनासर की जानिब से मुसल्लह फौज को निशाना बनाने की मजमूम कोशिश की जा रही है। अवाम के तावन से सब साजिशें नाकाम बना देंगे। तो फौज का रिएक्शन बड़ा स्ट्रॉन्ग आया है और बड़ा ही टाइमली आया है। इस पर अब इमरान खान साहब को भी घबराहट तारी हो गई है। तो इमरान खान साहब ने भी ये मुतालबा कर दिया कि जो भी सरकारी बिल्डिंग जलाई गई है उसकी तहकीकात कराई जाए। उन्होंने भी रिहाई के बाद कारकुनों से वीडियो खिताब किया और उन्होंने बताया कि जी अदलिया ने मेहरबानी की और उन्हें जाली केसेस में जेल जाने से बचाया। लेकिन अब जो भी कुछ हुआ है, उनकी गिरफ्तारी के बाद रिएक्शन हुआ है, जलाओ, गिराओ, पथराओ, ये सब जो है उसकी तहकीकात कराई जाए। हाँ साहब ने लॉजिक दी कि मुझे जब गोली लगी थी तब ये रिएक्शन क्यों नहीं हुआ था, तब कोई तोड़फोड़ क्यों नहीं हुई थी। तोड़फोड़ और जलाओ गिराओ मेरा फलसफा नहीं है। हर तरह के इश्तियाल के बावजूद हम हमेशा पुरअमन रहे हैं। 25 मई को भी हमने धरना दिया था, 26 मई को धरना देना था, लेकिन मैं खत्म करके वापस चला गया क्योंकि मुझे पता था लोगों में गुस्सा, इंतशार फैल जाएगा। तो खान साहब ने ये लॉजिक दिया कि इससे पहले वो लॉन्ग मार्च कर चुके हैं, धरना दे चुके हैं, उनके ऊपर हमला हुआ है, लेकिन लोग इस तरह बाहर नहीं निकले। तो अब लोग बाहर क्यों निकले? और उन्होंने मुतालबा किया कि उनके केस की तहकीकात, यानी ये सारे मामले की तहकीकात करे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। यानी पाकिस्तान में अगर किसी शख्स पे इस वक्त लोगों का एतमाद नहीं है तो वो जनाब चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब है। लोग अपने माली पे एतबार कर लेंगे, घर के चौकीदार पे एतबार कर लेंगे, बाहर किसी दुकानदार पे एतबार कर लेंगे, रेडी वाले पे एतबार कर लेंगे, लेकिन पाकिस्तान की अदलिया ने जो किरदार अदा किया है उस पर अब कोई एतबार करने को तैयार ही नहीं है। तो अदलिया के नाम को जिसने बट्टा लगाया उसी से खान साहब कह रहे हैं कि जी मुझे इसकी तहकीकात कर दे कि जी बिल्डिंगें किसने जलाई हैं। यानी वो कहते हैं ना घर की बात घर में रहे। तो खान साहब ने चीफ जस्टिस का भी नाम क्यों लिया? खान साहब कहते हैं जी हसन खान से, उनका भांजा, उससे तहकीकात करा लें। खान साहब अलीमा खान से करा लेते, अपनी किसी दूसरी बहन से करा लेते। तो अगर आपने अपने फेवरेट लोगों से ही अपने मामलात को सेटल करना है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो कि जिनकी रिहाई जुडिशरी की सपोर्ट से हुई है, इसमें कोई शक नहीं, साजिशें जो भी हो, लेकिन जो आलाकार बनते हैं जुर्म उनका भी उतना ही होता है। मैंने आपको बताया था ये इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी है, बहुत बड़ी साजिश है, अरब स्प्रिंग से रिलेटेड है। लेकिन जो लोग टूल बन गए हैं, जो लोग आलाकार बन गए हैं, उनको तो पूछना चाहिए, उनको तो कैफरे किरदार तक पहुंचाना चाहिए। अब ये कोई किरदार जो है वो छुपे हुए नहीं है, ये सब सामने है।
वज़ीर आज़म साहब ने कहा जी मुलजमों को शनाख्त किया जाए, हुकूमत ऐलान करती फिरती है। भाई सबसे बड़ा मुलजम तो वो है जिसको रिहाई मिली है, और वो कह रहा है कि जी मुझे अगर रिहा ना किया गया तो बड़ी तबाही होगी। तो जो शख्स अदालत के अंदर बैठ के वीडियो प्रोग्राम रिकॉर्ड करा रहा है, उन्होंने एक वीडियो रिकॉर्ड कराई, एक नहीं दो कराई। पहले कहा मुझे अगवा कर लिया गया, मुझे अदालत में हब्से बेजा में रखा गया, फिर कहा जी मुझे ताखीरी हरबे इस्तेमाल करें, फिर कहा जी मुझे अगर छोड़ा ना गया तो मैं लोग बाहर आ जाएंगे, और फिर मैसेज दिया गया जी एहतजाज करें, साथ थोड़ा सा पुरअमन लगा दिया। लेकिन वो सारी बातें बताती है कि इस खेल के मास्टरमाइंड इमरान खान साहब खुद हैं, और वो जेल जाने से पहले ये सारा रिएक्शन प्लान करके दे गए थे। तो अब वो कहते जी मेरे साथ तो बड़ा जुल्म हो गया, और अब चीफ जस्टिस मेरी तहकीकात करें। और यानी इस कदर, और तहकीकात कौन करे? चीफ जस्टिस। सुभान अल्लाह, इस कदर सुबह की अदलिया की कभी नहीं हुई, यानी अंदाजा लगाएं। अब यानी ये पाकिस्तान का पहला चीफ जस्टिस है जिसके खिलाफ लोग बड़ी तादाद में बाहर निकलने को तैयार हैं। मंडे को अब ये फैसला होना है कि पहले अदालत लगेगी कि पहले पीडीएम वाले या वो दूसरे लोग आके बैठेंगे। तो सिटिंग चीफ जस्टिस के खिलाफ लोग बाहर निकल रहे हैं, सिटिंग चीफ जस्टिस के खिलाफ एक बड़ा एहतजाज हो रहा है। लोग यानी अदलिया के ऊपर एतबार करने को तैयार नहीं है। पाकिस्तान की जुडिशरी की इस कदर बुरी हालत कभी नहीं हुई जितनी कर दी है। यानी थोक के बावजूद जिस तरह एक मुलजम को, मुजरिम को, चले मुजरिम ना से मुलजम से ही, उसको आप मर्सिडीज दे के बुला रहे हैं कि जनाब ये मर्सिडीज ले। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट उन्हें गाड़ियां भेज रहा है कि उनको लेकर आए, उनको कह रहे हैं आपको देख के बड़ी खुशी हुई, जफियां पपियां और पता नहीं क्या क्या माहौल। तो ये तो जो इंसाफ के तलबगार हैं उनके दिलों पे छुरियां चल गई हैं। यही कहते थे ना, ओ जी नवाज शरीफ को 50 रुपए के स्टाम्प पे बाहर भेज दिया गया। भेजने वाले कौन थे? क्या किसी ने, क्या शहबाज शरीफ बाजू डाल के ले गया था? भाई भेजने वाली ये जो जुडिशरी थी। तो जो किरदार जुडिशरी का हमेशा से रहा है, माशाल्लाह उसमें बंदयाल साहब ने इजाफा किया, कमी कोई नहीं की। तो बंदयाल साहब तो माशाल्लाह क्रेडिबल आदमी है। तो मैंने आपको कहा था माफी नहीं है, रिहाई मिल जाएगी, तय हो गया, चीजें सामने रख दी गई हैं कि ये आपके ऊपर चार्जेस हैं, जमात बैन हो जाएगी, हो सकती है, प्रूफ है। अगर ये लोग सारे जो है अदालतें छोड़ती रहे। देखिए लोगों में रिएक्शन था। अब इमरान खान साहब ने अपना ऑरा ऐसा क्रिएट किया हुआ है कि उनके जो मानने वाले हैं, जो चाहने वाले हैं, वो माशाल्लाह शख्सियत परस्ती में बहुत से लोगों को पीछे छोड़ गए हैं। यानी किसी पीर के इतने मुरीद नहीं होते, मज़ारों पे कोई इतने मुरीद शायद होते हैं, लेकिन खान साहब ने तो कोई अनोखे मुरीद पैदा कर लिए। और ये मुरीद नहीं, ये फदायीन है। तो फदायीन तो फिर फदाई हमले करेंगे ना। तो इनकी फिलॉसफी फदायीन वाली है। तो फदायीन बाहर निकले, उन्होंने जो कुछ किया है आप वीडियोस देखें, कोई बाजोड़ से आ रहा है, कोई कहां से आ रहा है, कोई कहां से आ रहा है। एक तो इसमें एथनिक भी है, लैंग्वेज भी है, बहुत बड़ी चीजें इन्वॉल्व है। मैं कुछ बात करना नहीं चाहता इसके ऊपर, लेकिन तहकीकात शुरू हो गई है। GHQ पे हमले की तहकीकात हो रही है, उसकी कमेटी बन गई है। लाहौर में जो कोर कमांडर हाउस पे अटैक हुआ, उसकी तहकीकात हो रही है। तो जिन्होंने काम करना उन्होंने काम शुरू कर दिया है। लाहौर में जिन लोगों को कोर कमांडर हाउस पे अटैक किया गया, बहुत से को आइडेंटिफाई कर लिया गया है। बाकियों की शनाख्त पे 2 लाख रुपए फी कस इनाम रखा गया है। 77 लोग हैं, औरतें मर्द, जिनकी बाकायदा तस्वीरें जारी कर दी गई हैं, और इनको गिरफ्तार कराने वालों को वो हुकूमत इस पे इनाम रख रही है। इस पर बहुत ज़्यादा रिएक्शन हुआ है। यानी जिना हाउस कहलाता है जो कोर कमांडर हाउस है, कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह का ये घर था, और ये हमारी एक यादगार थी जिसको जला के रख कर दिया है। और करवाने वाले वो माशाल्लाह वो भी कौम के मुहाफ़िज़। और फातिमा कहती है आप लोग फिल्मों में भी नहीं सोच सकते जो हुआ। और फिर उसके बाद पीछे सीढ़ी लगा के महरीन आपा, जो अता बंदयाल की बहन है ना, जो इसकी फुफो की बेटी है और उसकी बेटी की समधन है, सीढ़ी लगा के पीछे उनकी दीवार मिलती है ना जिना हाउस से, तो वो उतरे महरीन आपा के घर बच्चे और फातिमा। जब आग लगी, सलमान भाई अंदर ही रहे, और सलमान भाई ने बस ये कहा था कि मैं अगर मेरे बच्चों पे हाथ डाला तो फिर मैं कोई एक्शन लूंगा। घर में तो असला बहुत था, लेकिन खामोश खड़े रहे।
کہ میں پہلے ہی کہہ چکے تھے نا وہ عاصم منیر کو کہ میں نہیں کچھ حرکت میں آؤں گا, میں اپنے لوگوں کو نہیں ماروں گا. تو اسی لیے تو دیکھیں وہ کیا کیا ہے انہوں نے اس کے ساتھ. پتہ نہیں آگے کیا کریں گے, اب کل جائیں گے ملیں گے. تو فوج کے دفاتر پر حملے کرانے والوں کو سزائیں دلانے کے لیے قانون نافذ کرنے والے ادارے فل ایکٹیو ہیں. جو لوگ آئیڈینٹیفائی ہوئے نا, ان میں 14 لوگ آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں. ان میں سے 9 کا تعلق لاہور سے ہے. راولپنڈی, لودھرا, پاک پتن, ملتان اور اوکاڑا یہاں سے بھی کے رہنے والے بھی لوگ ہیں, اور ان کی شناخت کر لی گئی ہے. نام بھی آ گیا: دانش منیر, سعود, عدنان, اشرف, علی حسن آباد, چودھری مسعود معراج, علی افتخار, وقاص پرویز, یوسف گلزار, محمد ارسلان, یہ لاہور کے ہیں. محمد تیمور جعفر لودھرا کا ہے, عمر حمزہ پاک پتن کا ہے, فاروق زماں پنڈی کا ہے, سجاد سید ملتان کا ہے, اور علی رضا کا تعلق اوکاڑا سے ہے. تو اس پہ حکومت نے بہت بھاری انعام بھی رکھ دیے ہیں. تو اس کا مطلب یہ کہ فوج, حکومت, قانون نافذ کرنے والے ادارے اب اس کے اندر ایڈوانسمنٹ کریں گے. اب ان کا ایک کام یہ کہ جن لوگوں نے 9 مئی کو پاکستان کے اندر شرپسندی کی ہے, اب دیکھیں عمران خان صاحب گرفتار تھے تو ڈالر اوپر چلا گیا. جیسے عمران خان صاحب کی رہائی ہوئی, ڈالر دھڑام سے نیچے گرا ہے, 14 روپے ڈالر گرا ہے. تو 2 دن اور لاڈلے کو اگر آپ قید میں رکھتے تو یہ سازش 500 روپے کا ڈالر کرنے کی تھی. یعنی اتنی گہری سازش ہے کہ اس کو عام بندہ تو سمجھ نہیں سکتا, ڈیل بھی نہیں کر سکتا. اب لوگ سیاست سمجھ نہیں, سیاست یہ سیاست نہیں ہے, یہ سیاسی معاملہ نہیں ہے, یہ سیاسی لڑائی بھی نہیں ہے. یہ لڑائی بہت پرانی ہے. اب عمران خان صاحب اس میں حصے دار ہے. اب جانتے بوجھتے ہیں, یا نادانی سے بنے ہیں, یا انہیں اقتدار کا لالچ ہے, لیکن وہ اس کا پارٹ اینڈ پارشل ہیں. تو عمران خان کو مرسیڈیز گاڑی میں لایا گیا. اب یہ مرسیڈیز گاڑی لانے کا حکم رجسٹرار سپریم کورٹ نے دیا, اور انہیں کہا گیا کہ 1 گھنٹے میں عمران خان صاحب کو لے کر آئیں, اور کوئی پرزنر گاڑی یا کوئی اور گاڑی استعمال نہ کریں. تو یہ پروٹوکول باقاعدہ دلوایا گیا, حکام کو دباؤ میں لیا گیا. تو سپریم کورٹ تو یعنی اب کو یہ سمجھتا ہے کہ سپریم کورٹ کھل کر سامنے نہیں آئی تو وہ غلطی پہ. اب اسی سے جو تاثر میں نے آپ کو بتایا نا کہ پھر اس کے باوجود کہ سپریم کورٹ نے ان کو یہ پروٹوکول دلوایا اور عمران خان صاحب کو لے کر آئے, لیکن یہ سب کچھ جو ہے یہ طاقتور حلقوں کی مرضی سے ہوا, ان کی اجازت سے ہوا, کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ عمران کو رہا کر دیا جائے. اس وش کا یا اس خواہش کا یا اس خیال کا کہہ لیں, کیونکہ عمران خان صاحب سے یہ بات ہو چکی تھی کہ آپ کو رہا کیا جا رہا ہے, آپ جا کے معاملات کو سنبھال لیں. اس سچویشن کا جو ایڈوانٹیج لیا نا وہ سب سے زیادہ سپریم کورٹ نے لیا. اس نے پھر عمران خان صاحب کو جو وہ کہتے ہیں نا سویپنگ, ان کو فیسیلیٹیٹ کیا, اور اتنی ضمانتیں خان صاحب کی ہو گئی ہیں. پہلے ہم کہتے تھے زمان پارک, اس کا نام بدل کے کچھ اور پارک ہو گیا. اب خان صاحب کا نام بھی ضمانت خان رکھ دینا چاہیے, کیونکہ ان کی ماشاءاللہ اتنی ضمانتیں ہو گئی ہیں کہ اگر وہ اور 100 سال تک جرائم کرتے رہے تو یہ پرانی ضمانتیں کام آئیں گی. اگلوں نے چھوڑ بھی دیا, چارج شیٹ بھی رکھ لی, اور آج بتا بھی دیا کہ جناب معافی نہیں ملے گی, پھڑے سارے جان گے. جتنے لوگ گرفتار ہیں ان کے کیسز بھی چلیں گے. بے شک ان کی عدالتیں ضمانتیں دیتی رہیں, کسی کو آج چھوڑ دیں, کسی کو کل چھوڑ دیں, لیکن جو JIT بن گئی ہے, جو تحقیقات ہو رہی ہے, ان کے پاس جس کا بھی نام آئے گا, یہ بہت ہی بڑا یعنی ہونے والا اگلے چند دنوں میں آپ ایک بڑا تماشا دیکھنے والے ہیں. اور میں نے آپ کو شاید بتایا تھا کسی وقت کہ عمران خان صاحب کو یہ بتا دیا گیا کہ ان کی جماعت بین ہو سکتی ہے. تو آج رانا ثناء اللہ صاحب نے اس پہ پریس کانفرنس کی, وزیر داخلہ نے, اور باقاعدہ انہوں نے بتا دیا کہ عمران خان نے اگر جتھا گردی بند نہ کی تو پھر ہم ان کی جماعت پر پابندی لگا دیں گے. تو یہ کوئی ایسی بات نہیں کہ جو کہ ہوا میں کی ہوئی. وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب ان کو یعنی عمران خان کی رہائی کے لیے 40-50 ہزار سے زائد لوگ باہر نہیں آئے. اگر ان کو ریلیف نہ ملتا تو یہ جن بوتل میں بند ہو چکا تھا. یہ انہوں نے حکومت نے یعنی آج میسج دے دیا باقاعدہ پریس کانفرنس میں کہ جی ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں, اگر اس طرح ہوتا رہا جو کچھ کیا گیا پچھلے 2-4 دنوں میں, تو اس جماعت پر پابندی لگانے کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں بچتا. یہ باقاعدہ دہشت گردی ہے, یہ ٹرینڈ دہشت گردی ہے, اور اس میں عمران خان صاحب اور ان کی جو جماعت کے لوگ ہیں وہ انوالو ہیں.
ایک اور بڑا دلچسپ معاملہ ہوا جب عمران خان صاحب کا وہ القادر ٹرسٹ کیس کا جو تفصیلی فیصلہ آیا ہے، اس میں یہ لکھا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہ عمران خان صاحب تفتیش میں شامل ہو جائیں، اور اگر وہ تفتیش میں رکاوٹ ڈالے تو نیب ضمانت منسوخی کے لیے درخواست دے. یعنی یہ بچہ ذرا لاڈلا ہے، یہ بگڑا ہوا ہے، یہ ذرا ہینکی پینکی کرے نا، تو اسی کچھ نہیں کرنا، ہاتھ نہیں لانا، اسلام آباد ہائی کورٹ کو سیدھے آؤ تاکہ ایک اور ضمانت دے دیے، اور نیب کو ڈانٹے کہ آپ نے کیوں عمران خان کو تنگ کیا. یعنی حد ہو گئی ہے. ان کی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں عمران خان صاحب کی کہ ان پہ گھنٹوں بات کی جا سکتی ہے، لیکن ان دا اینڈ لاسٹ اسٹوری یہ کہ جناب بڑا بڑا میچ پہ آنے والا ہے. میں نے کہا تھا کہ روک سکو تو روک لو، کیونکہ یہ کل جب وہاں پہ ہزاروں لاکھوں لوگ جب چیف جسٹس کے خلاف، چیف جسٹس ہاؤس کے سامنے، سپریم کورٹ کے سامنے جائیں گے تو پھر بندیال کا پتا تو پانی ہونا ہے. لیکن وہ ظاہر ہے ان کے پاس اب آپشن کوئی ہے نہیں، وہ کھڑے ہو گئے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ، اور ان کی بقا بھی اسی میں ہے کہ عمران خان کے ساتھ کھڑے رہے. تو ہم خیال ججوں نے جو ہے وہ یعنی جو معاملہ سلجھ سکتے تھے ان کو مزید بگاڑ دیا. اب چیف جسٹس کے خلاف لوگ نکل رہے ہیں اور انہوں نے منڈے کو پہنچ جانا اسلام آباد، بلکہ اتوار سے ہی وہاں پہ ڈیرے لگنے شروع ہو جائیں گے. تمام سیاسی جماعتیں پی ڈی ایم میں جو ہیں، جو پی ڈی ایم سے باہر ہیں، یہ ملک کے چیف جسٹس کے خلاف انہوں نے وہ بلایا آج سیکورٹی والوں کو، اور رجسٹرار بڑا ایکٹیو ہے، اس نے بلایا سیکورٹی والوں کو، جناب پہنچے. تو وہاں پہ ایک دو افسر ہی پہنچے، مریم نواز پہلے ہی پہنچ گئی، مولانا فضل الرحمان بھی پہنچ گئے. تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اتوار کے دن سے ہی وہاں پہ ڈیرے لگ جانے ہیں، اور صبح جب عدالت کھولے گی تو جج صاحب نے رستہ نہیں لبنا کہ وہ عدالت کیسے جائے. تو بہتر ہے گھر سے فیصلہ جاری کر دے، اور تو مجھے کوئی آپشن لگتا نہیں ہے، کیونکہ یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں جی پہلے عدالت لگ گئی، لوگوں کا خیال ہے کہ دھرنا شاید دیر سے ہوگا، اور جب تک لوگ اکٹھے ہو گئے تب تک چیف جسٹس فیصلہ سنا کے گھر جا چکے ہوں گے. جن لوگوں نے باہر بیٹھ کے نقشے سمجھائے تھے نا کہ یہ کور کمانڈر کا گھر ہے، یہ جنرل نصیر کا گھر ہے، یہ فلانے کا گھر ہے، ادھر جاؤ ادھر جاؤ ادھر جاؤ، تو بابا نقشے دوسروں کے پاس بھی ہیں، ان کے پاس بھی سمجھانے کے لیے بڑے راستے ہیں. میں اس کو بالکل ایڈوکیٹ نہیں کرتا، لیکن وہ کہتے ہیں نا پائدین وہاں نکل جائے کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. مجھے تو ڈر لگ رہا ہے، خدا نہ ہنستا لوگوں نے ایسا سوچ لیا کہ بھی ہم بھی ذرا گھروں کو دروازے کھٹکھٹائیں. تو آپ تو ایک دن جیل میں نہیں گزار سکتے، ایک رات نہیں گزار سکتے، چیخے آسمان پہ ہیں. اور بیگم یاسمین راشد 2 دن ہوئے جیل گئی، بیمار ہو گئی، ہسپتال لے جاؤ جی. حالت یہ ہے. یہ جو جعلی انقلاب کے گماشتے ہیں نا، جو کہ کسی اور ٹرانس میں، یہ ایک ٹرانس میں جی رہا ہے، ایلوژن میں. میں نے اس لیے آپ کو مثالیں دی تھی تیونس کی، الجزائر کی، اور بہت سے ممالک کی، کہ جو لوگ وہاں انقلاب لا رہے تھے، جب وہ لا رہے تھے تو بڑے ڈیسپریٹ تھے، انج ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، فوج کو اڑا دو، فلانے کو اڑا دو. عرب سپرنگ کی بات کر رہا ہوں. کیا ہوا؟ سینکڑوں لوگ مارے گئے، جوان بچے ماؤں کے مارے گئے. جوان لوگ تحریک چلاتے نا، یوتھ تھی، جذباتی، روکا کسی نے نہیں. ہم انقلاب لا رہے ہیں جی، اور بہت بڑا انقلاب لا رہے ہیں. تیونس میں انقلاب آیا، الجزائر میں آیا، مصر میں آیا. بدل گئی ان ملکوں کی حالت. لبنان، شام، سوڈان. کیا یہ لوگ ترقی کر گئے؟ کیا اس انقلاب نے ان کو مغربی دنیا سے آگے نکال دیا ہے؟ صرف بربادی ہوئی ہے، صرف زخم لگے ہیں، صرف گھر ٹوٹے ہیں، صرف معیشت بیٹھی ہے. آپ کو اگلوں نے میلوں پیچھے پھینک دیا ہے. یہ آپ کے برابر میں انڈیا ہے، وہ ترقی کر رہا ہے. کیوں؟ وہاں یہ جھگڑے ہی نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ وہاں پہ یہ سازش نہیں کی گئی. کسی کو ضرورت نہیں وہاں پہ عرب سپرنگ کی طرح سازش کرے، کیونکہ وہاں جس جماعت کو اقتدار میں رکھنا مقصود ہے، ہندواتا، وہ موجود ہے. بی جے پی. آج اب بی جے پی کو اتاریں، کسی اور جماعت کو اقتدار دیں. یہی کچھ ہوگا جو پاکستان میں ہو رہا ہے. مارک مائی ورڈ. یہ جو کہہ رہے ہیں انڈیا بدل گیا، انڈیا یہ ہو گیا، انڈیا اس لیے بھائی وہ ان کے پاس حکومت ہے. آپ ایسے لوگوں کو حکومت دے دیں تو پھر سب ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ نے انہیں اقتدار نہ دیا تو یہ آپ کی جان کے در پہ ہو جائیں گے، یہ آپ کا پورا ملک جلا دیں گے. لیکن فکر نہ کریں، چراغ سب کے بجھیں گے، ہوا کسی کے نہیں ہے. اللہ کرے ہوش کے ناخن لیں. تو اب تک اتنا ہی. اپنا گردوں کے لوگ بہت خیال رکھیے گا.